अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। फ़ाहा कुकिंग सीक्रेट्स में आपको वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। सो व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चिकन वेजिटेबल स्पैगेटी विद टोमेटो सॉस। और ये देखिए बहुत ही डिलीशियस किस्म की ये स्पैगेटी हैं, तो ट्राई करना मस्ट है। तो स्टार्ट करते हैं व्यूअर्स इसको। हाफ़ के जी मैंने बोनलेस चिकन लिया है, जो कि मैंने इस तरह क्यूब्स की फॉर्म में इसको कट कर लिया है। इसमें हम लोग जो है 1 टीस्पून इसमें जो है हम लोग ब्लैक पेपर डाल देंगे। सोया सॉस डालेंगे कोई 2 टेबल स्पून के बराबर सोया सॉस। एंड इसमें हम लोग चिली सॉस डालेंगे, किसी भी ब्रांड का आप लोग ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें 2 टेबल स्पून हम लोग चिली सॉस डाल देंगे और इसको हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। नमक हस्बे ज़रूरत है व्यूवर्स, जिस तरह से आप लोग खाते हैं, लेकिन इसमें मैं पिंच ऑफ सॉल्ट ज़रूर डाल दूंगी। इसमें मैंने पिंच ऑफ सॉल्ट ज़रा डाल दिया। ये हमने मिक्स कर लिया। सो ये मैरिनेट हो चुका है। हम यहाँ पर हमने स्पैगेटी ले लिया है 1.5 पैकेट। यहाँ पे मैंने 2 गाजर ली थी, इनको इस तरह फिंगर कट में मैंने काट लिया। यहाँ शिमला मिर्च ले ली, 2 बड़ी शिमला मिर्च थी, उनको भी इस तरह से हमने काट लिया है। यहाँ पे हमने बंद गोभी का एक पूरा फूल लिया, उसको भी हमने इस तरह से बारीक काट लिया। स्पैगेटी के लिए मैंने बॉईल होने के लिए रख दी है। इसमें हम लोग 1 टीस्पून के बराबर सॉल्ट डाल देंगे। 1 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून आप इसमें ऑयल डाल लें। इस तरह से इसमें डाल देंगे। इसको हम लोग बॉईल कर लेंगे। अच्छा व्यूअर्स, जब तक हमारा स्पैगेटी बॉईल हो रही है तब तक हम लोग इधर आ जाते हैं, अपने टोमेटो सॉस बनाएंगे। 2 टेबल स्पून 2 से 3 टेबल स्पून हम लोग ऑयल ले लेते हैं इसमें। ये मैरिनेट हुआ हुआ चिकन जो है वो हम लोग अब इसमें डाल दें। सारी सॉसेज जो है वो अच्छे तरीके से डालिएगा, क्योंकि सॉस का ही सारा जायका आएगा इसमें। कोई पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने ही पानी में जो है सारा पक जाएगा और बहुत टेस्टी बनेगा। चिकन का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। अब इसको मज़ीद जो है हम लोग 5 मिनट्स और पका लेंगे और ये डन हो चुका है। अच्छा जी, ये हमारा चिकन जो है डन हो चुके हैं। अब मैंने इस चिकन को निकाल कर एक प्लेट में डाल लेंगे। मैं एक प्लेट में इसको निकाल लेती हूँ। मैंने 3 टेबल स्पून ऑयल डाल दिए और ये हम लोगों ने 2 बड़े टमाटर जो हैं वो कर लिए थे ब्लेंड, और उनको जो है इसका पेस्ट बनाकर जो मैंने इसमें डाल दिया। अच्छा, ये जो है ये हमारा मेन इंग्रेडिएंट है, जो हमने टोमेटो सॉस इसमें ऐड किया है। बहुत ही यमी बनेगा और बहुत ही मज़ा आएगा। व्यूअर्स, थोड़े से हम लोग मसाले ऐड कर लेते हैं। इसमें हम लोग 1/2 टीस्पून डाल देंगे सॉल्ट। इसको थोड़ा सा स्पाइसी भी बनाना है तो इसमें 1/2 टीस्पून जो है वो रेड पेपर और 1/2 टीस्पून इसमें हम लोग ब्लैक पेपर डाल देंगे। मिक्स करेंगे। अच्छा, अब इसको तब तक पकाना है जब तक ये थिक इसकी नहीं हो जाती। ये ज़रा अच्छा, इसकी जो आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल पानी पानी है, तो इसको मैंने अभी थिक करना है। मतलब इतना पकाना है कि थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाए, एक पेस्ट की फॉर्म आ जाए। अच्छा, ये नूडल्स हमारे बॉईल हो चुके हैं। अब इनमें जो थिकनेस सी एक होती है वो इस पानी डाल के ऊपर तो ठीक हो जाएगी। तो हम लोग अच्छे तरीके से इसको वॉश कर लेंगे ठंडे पानी से। जो है इतनी थिक आपने कर लेनी है। इसको मैंने पकाया है, कोई 5 मिनट्स आपने पकाना है, तो ये इस तरह से थिक हो जाएगी। एंड ये टोमेटो सॉस है जो कि बहुत ही टेस्टी लगेगी। प्लीज़ ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। अब ये चिकन जो है मिक्स कर दिए और अब मैं इसको अब इसमें हम लोग कैरेट्स डाल देंगे, जो मैंने 2 काटी थी इस तरह फिंगर कट करके बारीक बारीक। इसमें हम लोग शिमला मिर्च भी ऐड कर देंगे।
ہم نے بند گوبھی بھی ڈال لیا. اب اس کو اچھے طریقے سے آپ نے مکس کر لینا. سوس جو ہے وہ بہت ہی اس میں ٹیسٹ دے دے گی, بہت مزے کے لگیں گے. آپ لوگوں نے بہت سارے اسٹائل سے کھائے ہوں گے, اسپیگٹی بھی, وہ چکن چاؤمین کی بات کریں تو وہ بھی, ہر طرح سے ہیں. لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ لوگ اس ریسیپی کے ذریعے سے بنائیں گے تو یقین مانے ویورز آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا. ہم نے 2-3 منٹ کے لیے جو ہے وہ ہلکا سا فرائی کرنا ہے. ان میں کرنچ جو ہے جتنی سبزیوں کا ہے وہ ہونا چاہیے اور وہ ٹیسٹ بھی دیتا ہے. بس اس کو 2-3 منٹ کے لیے ہم لوگ فرائی کریں گے اور پھر ہم لوگ اپنی جو اسپیگٹی ہیں بوائل وہ ہم لوگ اس میں ایڈ کر دیں گے. اچھا جی, یہ ہم لوگوں نے ہلکا سا اس کو فرائی کر لیا. اب ہم اس میں اپنی اسپیگٹی ڈال دیں گے. تھوڑا دکھائیں گے, یہ اس میں اب اسپیگٹی ڈال دیں گے اس طرح سے راؤنڈ راؤنڈ کر کے. اب ویورز ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, اسپیگٹی میں نے جو ہے یہاں پہ ڈال دی ہے, نیچے اس کے سارے ویجیٹیبلز اینڈ چکن ہے. اب اس میں نے یہ سوس ریڈی کیا ہے. اس میں نے 1/4 جو ہے وہ ہم نے لے لیا سویا سوس اینڈ 2 ٹیبل اسپون بھر کے میں نے اس میں چلی سوس لے لیا. ٹھیک ہے جی, یہ آخری سٹیج ہے کہ یہ والی سوس جو ہے ہم اس میں ڈال دیں گے. اب اس میں نے کیونکہ ہمارے ہاں جو ہے وہ زیادہ اسپائسی پسند کیا جاتا ہے, تو اس میں 1 ٹی اسپون بھر کے جو ہے میں اس میں بلیک پیپر ڈال دوں گی. اور نمک آپ اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کیجیے گا, کیونکہ سویا سوس میں آلریڈی نمک ہوتا ہے. کچھ لوگ زیادہ نمک پسند کرتے ہیں, کچھ کم. تو میں اس میں 1 ٹی اسپون نمک بھی ڈال رہی ہوں. اس کو اچھے طریقے سے مکس کریں گے. اس کا طریقہ دیکھیے گا ذرا کہ آپ نے یہ اپنا کپ پکڑا جس میں آپ نے سوس بنائی ہوئی ہے, اینڈ اس کو اس طریقے سے راؤنڈ فارم میں آپ نے بنانا ہے. جو تھوڑی سی رہ گی اس کو مڈ میں ڈال. جس راؤنڈ فارم میں ہم نے سوس ڈالی تھی نا ویورز, اسی طرح سے ہم لوگوں نے اس کو مکس بھی کرنا ہے. میں اچھے سے مکس کر دیا. اب اس کو آپ نے 2 منٹس کے لیے میڈیم نہیں بلکہ میڈیم لو فلیم پہ اس کو ذرا دم پہ رہنے دینا. ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. بہت ہی یمی, بہت ہی ٹیسٹی. ضرور ٹرائی کیجیے گا اس ٹمیٹو سوس کے ساتھ, بہت مزہ آئے گا آپ لوگوں کو. سو ڈش آؤٹ کر کے آپ کو ابھی ملتے ہیں ویورز. ڈش آؤٹ کر لیے. اب اس کی پریزنٹیشن کی آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں جو آپ کو پسند ہو. یہ میں نے کچھ لیے تھے ٹماٹر اور ان کے 2 فلاورز بنا کے لگا دیے. جیسے آپ کو پسند ہو ویسے آپ کر سکتے ہیں. تو ویورز اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں اور سپورٹ کریں, جو کہ مجھے بہت ضرورت ہے آپ لوگوں کے سپورٹ کی. اور اس کو ٹرائی ضرور کیجیے گا, یہ میری ریکویسٹ ہے. بہت سارے آپ لوگوں نے اسپیگٹی ضرور کھائے ہوں گے, لیکن ٹمیٹو سوس کے ساتھ ضرور ٹرائی کیجیے گا. اور اللہ پاک آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو ہر طرح کی مصیبتوں سے, پریشانیوں سے, تکلیفوں سے محفوظ فرمائے. اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.